बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता है। नाजरीन, दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद क़यामत से पहले तमाम इंसों व जिन की रूह को हस्ब मुरातिब इसमें रहना होता है और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ उसका ताल्लुक़ रहता है। कब्र पर आने वाले को पहचानती है और यह कहना कि फ़ला की रूह फ़ला के अंदर चली गई है या उसने दोबारा जन्म लिया है, ये अक़ीदा कुरान व हदीस के ख़िलाफ़ है। हदीस शरीफ में है कि जब मुसलमान मरता है उसकी राह खोल दी जाती है कि जहाँ चाहे जाए। सईद बिन मुसीब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बाहम एक दूसरे से मिले। कहा कि हम में से जो पहले इंतकाल करेगा तो दूसरे को खबर देगा कि वहाँ क्या पेश आया है। कहा, क्या जिंदा और मुर्दे में भी मिलते हैं? फरमाया, हाँ। मुसलमान की रूह जन्नत में होती है, उन्हें इख्तियार होता है जहाँ चाहे जाए। क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? देखिए, जब किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो मरने वाले शख्स को ये मालूम होता है कि इस दुनिया से मुंतकिल होकर इस दुनिया में यानी आलम बरज़ख में आ गए हैं और उसको ये सारी चीज़ें याद होती है कि हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार है, अजीज़ व क़रीब हैं, हमारे बहन भाइयों हैं, हमारी एक फैमिली है। और यहाँ तक कि जब मुर्दे की रूह निकल जाती है, जब उसकी वफ़ात जा रही होती है, तो फिर उस वक्त वो मुर्दा अपनी आंखों से सारी चीज़ें देख भी रहा होता है, यानी कि उसके रूह होती है वो उन सारी चीज़ों को देख रही होती है और उसको ये पता होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है कि जब इसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो कहता है कि ए लोगों, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुंचा दो, क्योंकि उसको मौत पर ही पता चल जाता है कि उसके साथ आगे क्या होने वाला है। यानी आगे आने वाले जो मरहले हैं वो अच्छे या बुरे, उसके लिए आसान या सख्त उसको पहले से ही ये पता होता है, क्योंकि रूह निकलते वक्त की जो सख्ती है उसी से मुर्दे को महसूस हो जाता है। तो मोमिन बंदा कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो, मेरे असली ठिकाने तक पहुंचा दो, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, काफिर के लिए जन्नत है। और जो गुनाहगार फासिक फाजिर है, बेनमाजी इंसान होता है, वो चीख चीख कर ये कहने की कोशिश करता है कि ए लोगों, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो। अपनी फैमिली से कहता है कि मैंने अपने बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा कमाया और उनके लिए घर मकान बनाया और अब तुम हमें हमारे घर से निकालकर अंधेरी कब्र के अंदर कहाँ डालने जा रहे हो। इसे बहुत घबराहट हो रही होती है तो वो अपनी ज़बान से कहने की कोशिश करता है कि ए लोगों, मुझे मत लेकर जाओ। बहरहाल इसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है तो उसको ये पता होता है कि अब हम कब्र के अंदर हैं। हमारी फैमिली हमारी पिछली दुनिया में जिसमें हम पहले थे वहाँ हमारी फैमिली और हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ तक कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पर जाता है तो वो मुर्दा उस कब्र पे आने वाले को पहचान भी लेता है कि हमारा फला शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर है तो वो पहचान लेता है कि हमारी कब्र पे आया हुआ है, हमारा बेटा है, हमारा भाई है और हमारा रिश्तेदार है। लेकिन अगर वो कब्र में अपने गुनाहों की वजह से सजाएं भुगत रहा होता है तो फिर पहचान कर भी उसकी कोई तवज्जो और ध्यान उसकी तरफ नहीं होता है। आप कब्र पर जाते हैं तो क्या कहते हैं कि अस्सलामु अलैकुम या अहलन कबूर,
اے قبر والو تم پر سلامتی ہو، اس سے مراد مردہ وہ فرشتے ہیں جو قبر کے اندر ہیں۔ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے کہ جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے یعنی اپنے مردے کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے تو اس کے لیے وہ تحفہ بنا کر اس کو پیش کیا جاتا ہے، جو وہ بڑا خوش ہوتا ہے اور اس کو ایسی خوشی ملتی ہے کہ اس وقت اس سے پہلے ایسی خوشی اسے کبھی ملی ہوئی نہیں ہوتی ہے۔ جب کوئی بندہ کسی کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے جو اس وقت اس کو خوشی ملتی ہے تو بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، تو بہرحال وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتا ہے۔ گناہگار بندہ ہوتا ہے تو اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے کہ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے، کیونکہ کے لیے وہ جنت تھی، گناہگار کے لیے تو وہ بڑا عیش ہوتا ہے۔ وہ سوچتا ہے ہماری زندگی تھی دنیا والی، وہ اس زندگی کو بہت یاد کرتا ہے۔ لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے تو دنیا اس کے لیے قید خانہ ہوتی ہے اور قبر کی زندگی وہ اس کے لیے جنت والی زندگی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ نیک بندے کے لیے قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، جنت کو خوشبوئیں قبر کے اندر محسوس کرتا ہے۔ جو نیک بندہ ہوتا ہے وہ بڑی راحتوں میں ہوتا ہے، تو اس کے بعد اس کو دنیا کی کسی طرح کی کوئی پرواہ، کوئی فکر پریشانی نہیں ہوتی ہے۔ اب وہ اپنی اس زندگی میں ہوتا ہے جس میں اس کا اصلی ٹھکانہ ہے، تو وہ اس میں خوش رہتا ہے۔ جو اصل چیز ہے وہ عمل ہے، عمل پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے اعمال اچھے ہیں تو موت سے اچھا کچھ بھی نہیں، اور اگر انسان کے اعمال خراب ہیں تو موت سے بڑا برا اس کے لیے پیغام کوئی نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ترجمہ، تم اپنے رب سے گر گرا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ہے کہ جس مسلمان میت کی نماز جنازہ 40 نمازی ادا کریں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میت کے حق میں ان کی سفارش کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے سوا افراد ادا کر کے اس کی شفاعت کرتے ہیں تو ان کی شفاعت اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا ہے، قبر کے پاس کھڑی ہو کر دعا کا طلب، مغفرت کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میت کو قبر میں رکھتے تو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نیز۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میت کی تدفین سے فارغ ہوتے تو قبر پر کھڑے ہو کر فرماتے، اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی طلب کرو اور ثابت قدمی مانگو، اس لیے کہ ابھی اس سے سوال کیا جائے گا کہ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہم تمام لوگوں کو خوب اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔